दरबार में जनाब सलमान पर बहुत सी बातें आप लोगों ने मुझसे सुनी, और इसकी जो हदीस पढ़ने लगा हूं ये 4 किस्मों की है। 2 किस्मों की वहां और इधर उधर आपने सुनी, जो आज पढ़ने लगा हूं ये पहले आप लोगों ने नहीं सुनी। हाँ, मैं ज़ियाफ़त ईमानी के लिए अबू ज़र सलमान के पास गया। सलमान ने हंडिया आग पे चढ़ाई हुई थी, फजाला यतहादसान, दोनों बैठ के बातें करने। अब जब हम ये सोचने वाला जुमला है जो पहले मैंने नहीं कहा, आज कहने लगा हूं। एक हवाला तो आज भी दिखा सकता हूं जो कुछ किताबें साथ है मेरे। बातों बातों में एक वाकया हुआ सरदार साहब, फन क़ब्बतिल क़िद्र अला वजहिहा वलम तस्क़ुत मिन मरक़िहा वला वदक़िहा शै। हंडिया उछल के मुंह के बल गिरी, ढकना भी ऊपर नहीं था, न शोरबे का कतरा गिरा, न कोई बोटी गिरी। सलमान ने उसके हंडिया फिर रख दी चूल्हे पर। जाला यतहादसान, फिर बात करने लगे। अब ज़रा सोच रहा है, कमाल है, पानी की तरह होता है शोरबा, एक कतरा नहीं गिरा, गिरी भी मुंह के बल है। फन क़ब्बतिल क़िद्र सानिया, दूसरी बार थोड़ी देर बाद फिर गिरी। अब दूसरी दफा शिराज साहब हंडिया फिर कर पड़ी। तो असद अब क्या किया सलमान ने, फिर हंडिया उठाई और देखा कि आखिरी लकड़ी तकरीबन जल चुकी है और लकड़ियां थी नहीं। फवज़अ रिजलहु मकाउनल हतब वन्नार तश्ताइल मिनहा, सलमान ने अपना पांव चूल्हे के नीचे रख दिया। फकत रख नहीं दिया, वन्नारो तश्ताइल मिनहा, उस पांव से आग के शोले निकलने लगे। अब अबू ज़र के तस्मे टूट गए। फखरजा मज़ऊरन, कांपता हुआ वहां से निकला। तवज्जो, जब दरवाजा इस्मत पे पहुंचा, बिला तशबीह, खैबर शिकन पहले दरवाजे पे खड़ा था, मुस्कुरा के फरमाते मल्लज़ी अखरजका मिन इंद सलमान मल्लज़ी ज़ारका सलमान। सलमान ने किस बात पे तुझे कब कभी चढ़ा दी है? सलमान की किस बात ने तुझे डराया, लर्जा बरंगाम किया? ये सारा कुछ सलमान ने ये किया और मौला अपना पांव आग के नीचे और शोले निकल रहे थे पांव से जैसे खुश्क लकड़ी जल रही हो। अब जब हम ये फिक्रे सुनने वाले हैं और यहाँ लिखने वाले हैं, फरमाते या अबा ज़र वल्लज़ी नफ्सु अली बियदिही लौ हद्दसका सलमान बिमा यालमु लक़ुल्त रहमल्लाहु क़ातिल सलमान। वह सलमान बाबुल्लाह फिल अर्ज़ मन अरफ़हु कान मोमिनन व मन अनकरहु कान काफ़िरन। अली फरमाते हैं सलमान, ऐ अबू ज़र, अगर सलमान तुझे वो कुछ बता दे जो वो जानता है, तू कहेगा अल्लाह सलमान के कातिल पे रहमत करे। पता है 10वें पे सलमान है फरोख्त, 10 ही दर्जे हैं, और 9वें पे सलमान, यानी यूं खड़ा है पीछे, ये सलमान का मकाम, ये अबू ज़र का। और क्या फरमा रहा है लिसानुल्लाह, लौ हद्दसका सलमान, अगर तुझे बता दे सलमान बिमा यालमु, जो वो जानता है, लक़ुल्ता, तू कहे उठेगा रहमल्लाहु क़ातिल सलमान, अल्लाह सलमान के कातिल पे रहमत करे। और आगे मेरा शहंशाह फरमा रहा है सलमान जमीन पर अल्लाह का दरवाजा है। मैंने सवाल किया था सरदार साहब अली से, बादशाह हम तो ये समझते थे कि अल्लाह का दरवाजा तू है, आज तू कह रहा है सलमान बाबुल्लाह फिल अर्ज़। अली ने कहा हिज़ियान न पक, सलमान जमीन पे अल्लाह का दरवाजा है, मैं आलमीन में अल्लाह का दरवाजा। अब कर क्या रहा है, पांव चूल्हे के नीचे और उसमें से शोले निकल रहे हैं। जनाब इब्राहिम का मौजज़ा यह है कि उन्होंने लकड़ी को दरख्त बना दिया, यानी जिस दरख्त की लकड़ी का चिखा था वो वैसा ही दरख्त बन गया। आम की लकड़ी थी, आम बन गई, बेरी की थी, बेरी हो गई। समझ में आ रही मेरी बात? यानी जैसे दरख्त की लकड़ी चल रही थी वो ही बन गई। सलमान की करामत ये नहीं है, इब्राहिम की बराबरी सलमान ने कर दी, न चल के बैठे हैं, न चल के बराबरी। और बल्कि नहीं, मैं एक वक्त याद दिलाता हूँ, हाँ फिर यही आता हूँ। तुम्हारे इमाम शशम की महफिल लगी है, एक यमनी असफानी, 2 रिवायतें हैं, बाद में यमन का, बाद में असफान का मोमिन, मौला बड़े शिया हो गए आपके, खरूज करें, अपना हक छीन लें। पर मैं ना लो आलम बिल वक्त, हम वक्त को बेहतर जानते हैं। लो
وجدنا 40 لما قعدنا، اگر ہمیں 40 شیعہ مل گئے ہوتے تو ہم پر بیٹھنا حرام ہوتا، کیونکہ ہمارے ہاں قلت یا کثرت نہیں۔ فرمایا دیکھو 72 تھے میری جد کے پاس، 72 میں بھی 6 مہینے کا بچہ بھی شامل، 97 برس کا بوڑھا بھی شامل، نہ 6 مہینے والے پر جہاد، نہ 97 برس والے پر جہاد، لیکن حسین نے کیا۔ تو حسین کا بیٹا کہہ رہا ہے اگر ہمیں 40 بندے مل گئے ہوتے ہم پر بیٹھنا حرام تھا۔ مولا ہمارے شہر میں تو بڑے ہیں، میں کتنے کام 100 الف اور اکثر ہیں تو زیادہ، ورنہ 1 لاکھ ضرور ہوں گے۔ پر میں تو بھی تو ان 1 لاکھ میں شامل ہے نا؟ جی مولا، جو حکم دیا جائے تعمیل کرو گے؟ کروں گا۔ سامنے تنور چلا رہی تھی مولا کی کنیز، پر میں القِ نفسک فی التنور، چھلانگ مار ذرا تنور میں۔ کہا مولا آپ کو ماننا تو اس لیے ہے کہ قیامت کی آگ سے بچاؤ گے، زندہ جلاتے ہو۔ اقلنی ابن رسول اللہ، فرزند رسول مجھے امان دے، اور میں قد عقل دو گا، امان دی۔ بس ہارون مکی غلام ہے مولا کا، مولا کی جوتی کو پیبند لگوا کے جوتا سینے سے لگایا ہوا ہے، آیا مولا فرمایا القِ نال القِ نفسک فی التنور، جوتا زمین پہ رکھ، چھلانگ مار تنور میں۔ مولا اکیلے یا گھر والوں کو بلانا ہے؟ میں نہیں اکیلے، جوتا چوم کے رکھا، دم سے چھلانگ، کنیز سے مولا نے کہا ڈھک دے۔ اصفہانی دل میں حساب لگا رہا ہے، بال جل گئے ہوں گے، چمڑا جل گیا ہوگا، گوشت جل رہا ہوگا، اب ہڈیاں جل گئی ہوں گی، اب بیچارہ خاکستر ہو چکا ہوگا۔ جب اس نے سوچا نا اب راکھ بن چکا ہوگا، مولا نے مسکرا کے فرمایا قم یا ضعیف الیقین، ضعیف عقیدے والے، ہٹا کے دیکھتے ہیں حد نظر تک روش فردوس ہے، درمیانی روش پر یاقوت کا نوری تخت ہے، تخت پہ تشت ہے، تشت میں جنت کے پھل ہیں۔ ہارون مکی کھا رہا ہے، حوریں پنکھا جل رہی ہیں۔ حضرت ابراہیم کے معجزے سے تو ہارون مکی کا معجزہ بڑا ہو گیا۔ ابراہیم نے نار گلزار کی تھی، حوریں پنکھا جلنے نہیں آئی تھی۔ کہ سلمان نے برابری کی ابراہیم سے، اور اپنے پاؤں کو سوکھی لکڑی بنا کر آگ کے شعلے نکالے۔ میں نے ابتدا میں جب بات شروع کی تھی نے ان سے کہا تھا، آپ سے کہا بھی تھا کہ دعا مانگنا کہ آخر میں جو میں نے کہنا ہے اس وقت تک میرے سامعین تھک نہ جائیں۔ اب علی کہہ کیا رہے ہیں؟ ابو ذر اگر سلمان تجھے بتا دے جو وہ جانتا ہے، تو کہے گا اللہ سلمان کے قاتل پہ رحمت کرے، یعنی تجھے سلمان واجب القتل نظر آئے گا، واجب القتل نظر آئے گا تو اس کے قاتل کے لیے رحمت کی دعا مانگے گا۔ اب سر اٹھانا، کہنے والا لسان اللہ کہتا ہے من عرفہ کان مومنا ومن انکرہ کان کافرا۔ ابو ذر جان لے، جس نے سلمان کو پہچانا وہی مومن ہے، جس نے سلمان کا انکار کیا وہی کافر ہے۔